Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to my YouTube channel. Today we are going to learn. Technical expressions in Arabic. इस वीडियो में हम अरबिक ग्रामर की बुनियादी इस्तिलाहात को पढ़ेंगे कि कौन से साइन को क्या कहते हैं और कौन सी मूवमेंट्स को क्या कहते हैं. This is the most important lesson for every beginners who want to learn Arabic. First of all, if you visit first time my YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. Okay, are you ready? Let's start. The first one, ज़म्मा. ज़म्मा पेश को कहते हैं, यानी पेश को ज़म्मा कहते हैं. पेश का अरबिक में नाम जो है वो ज़म्मा है. The second one, फ़तहा. फ़तहा ज़बर को कहते हैं. फ़तहा ज़बर को कहते हैं. ज़बर हम उर्दू में कहते हैं लेकिन इसका अरबिक में नेम फ़तहा है. फ़तहा मीन ज़बर. और इसी तरह थर्ड वन, कसरा. कसरा ज़ेर को कहते हैं. कसरा ज़ेर को कहते हैं, यानी उर्दू में इसका नाम ज़ेर है जबकि अरबिक में इसका नाम कसरा है. तनवीन. व्हाट इज़ तनवीन? दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं. यानी कोई आपसे पूछ सकता है कि तनवीन किसे कहते हैं, या दो ज़बर या दो ज़ेर और दो पेश को क्या कहते हैं, तो इसका नाम तनवीन है. और जिस वर्ड पे तनवीन होगा उसको मुनव्वन कहेंगे. जिस वर्ड पे तनवीन आएगी यानी डबल ज़बर, डबल ज़ेर और डबल पेश आएगी, उस वर्ड को हम क्या कहेंगे? मुनव्वन कहेंगे, यानी तनवीन दिया हुआ वर्ड. ओके, नेक्स्ट वन, हरकत, मोमेंट. ज़बर, ज़ेर और पेश का नाम हरकत है. यानी मोमेंट किसे कहते हैं अरबिक में? ज़बर, ज़ेर और पेश को, इन तीनों को मोमेंट कहते हैं, यानी हरकत कहते हैं. सकून. हरकत ना होने को सुकून कहते हैं. यानी एक साइन होता है जो छोटा सा दाल की तरह वर्ड के ऊपर होता है, उस पर हम सुकून करते हैं या उस पर कोई हरकत हम नहीं पढ़ते, उसको सुकून. जज़म. जज़म ये भी सुकून की तरह है, यानी जज़म और सुकून एक ही चीज़ के दो नाम हैं, यानी एक ही साइन के दो नाम हैं, सुकून और जज़म. द नेक्स्ट वन इज़ तशदीद. तशदीद का दूसरा नाम शद है. शद और तशदीद एक ही साइन को कहते हैं और इसकी शेप स्मॉल डब्ल्यू की तरह होती है. एक हर्फ को दो बार एक सुकून और एक हरकत के साथ यानी शद के साथ पढ़ना तशदीद कहलाता है. यानी जिस वर्ड के ऊपर शद होगी उस वर्ड को हम टू टाइम पढ़ेंगे. एक बार उस पर साकिन करेंगे यानी सुकून, और नेक्स्ट टाइम उस पर हम मूवमेंट पढ़ेंगे, कोई ना कोई हरकत उसके ऊपर लाजमी पढ़ेंगे. जैसे मद्दा. मद, एक बार हमने दाल पे सुकून किया मद, और सेकंड पे हमने पढ़ा दा, मद दा, यानी एक बार दाल पे सुकून किया और दूसरी बार उसके ऊपर एक मूवमेंट हमने फतहा पढ़ी. ओके, द नेक्स्ट वन, मज़मूम. वो हर्फ है जिस पर ज़मा हो, यानी ज़मा हम पहले पढ़ चुके हैं कि ज़मा किसे कहते हैं? पेश को कहते हैं. वो हर्फ जिस पर ज़मा हो उसको मज़मूम कहते हैं. यानी इन शॉर्ट कि जिस वर्ड पे पेश होगी उसको हम मज़मूम कहेंगे. और इसी तरह नेक्स्ट, मफ़तूह. वो हर्फ है जिस पर फ़तहा हो. फ़तहा हम पहले पढ़ चुके हैं कि फ़तहा ज़बर को कहते हैं. मफ़तूह मीन वो हर्फ जिस पर फ़तहा हो उसको मफ़तूह कहेंगे. ओके, द नेक्स्ट वन, मकसूर. वो हर्फ है जिस पर कसरा हो या जिसके नीचे कसरा हो. ये हम बैक पे पढ़ चुके हैं कि कसरा किसे कहते हैं? कसरा ज़ेर को कहते हैं. जिस वर्ड के नीचे कसरा यानी ज़ेर होगी उसको क्या कहेंगे? उस वर्ड को मकसूर कहेंगे. ओके, द नेक्स्ट वन, मुतहर्रिक. हरकत वाले हर्फ को कहते हैं, यानी जिसके ऊपर कोई हरकत होगी उसको हम मुतहर्रिक वर्ड कहेंगे. यानी ये आपसे क्वेश्चन भी कोई पूछ सकता है कि मुतहर्रिक हरूफ से क्या मुराद है, तो आपने कहना है कि जिस वर्ड के ऊपर कोई हरकत हो. हरकत हम ये पहले पढ़ चुके हैं कि हरकत किसे कहते हैं? ज़बर, ज़ेर और पेश को कहते हैं. यानी यहाँ पे ये मुराद है मुतहर्रिक
حروف سے مراد وہ ورڈ ہیں جن کے اوپر کوئی حرکت ہو، یعنی زیر، زبر اور پیش ہو، تو اس کو کیا کہیں گے؟ متحرک حروف. اوکے دا نیکسٹ ون، ساکن، وہ حرف جس پر حرکت نہ ہو، وہ حرف جس پر حرکت نہ ہو. تو اس کی وجہ کیا ہوگی کہ حرکت نہیں ہوگی، اس کے اوپر سکون یا جزم کا سائن پڑا ہوگا، تو اس پر ہم حرکت نہیں کریں گے بلکہ وہاں پر ہم سٹاپ کر دیں گے. اوکے دا نیکسٹ ون، مشدد، وہ حرف جس پر شد ہو، یعنی جس ورڈ کے اوپر تشدید ہو. یہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ شد اور تشدید کسے کہتے ہیں. جس ورڈ کے اوپر شد یا تشدید ہوگی اس ورڈ کو ہم کیا کہیں گے؟ مشدد کہیں گے. اور شد کا سائن جو ہے وہ ایک اسمال ڈبلیو کی طرح ہوتا ہے. اوکے دا نیکسٹ ون، صیغہ، صیغہ لفظ کو کہتے ہیں، ایک ورڈ کو صیغہ کہتے ہیں عربک میں، لائک ضربہ، فعل، یہ ایک صیغہ ہوتا ہے. اس سے آگے مزید ورڈ جو ہے وہ نکلتے ہیں. اوکے دا نیکسٹ ون، زمانہ، وقت کا نام ہے اور وقت 3 ہیں. زمانہ وقت کو کہتے ہیں اور یہ 3 ہیں، ماضی، پاسٹ یعنی گزرا ہوا. دا سیکنڈ نمبر، حال، پریزنٹ یعنی موجودہ، اور مستقبل، فیوچر یعنی آنے والا. اوکے دا نیکسٹ ون، فاعل، سبجیکٹ، کام کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں، یعنی جو کام کر رہا ہوگا اس کو ہم فاعل کہتے ہیں یعنی سبجیکٹ کہتے ہیں. اوکے دا نیکسٹ ون، مفعول، آبجیکٹ، جس پر کام واقع ہو، آبجیکٹ جس پر کام، ایکشن پرفارم کیا جا رہا ہو، جس پر، ٹھیک ہے، ایکشن پرفارم کرنے والے کو سبجیکٹ، اور جس پہ ایکشن پرفارم ہو رہا ہو اس کو آبجیکٹ کہتے ہیں. اوکے دا نیکسٹ ون، غائب، ایبسنٹ، غائب وہ ہے جو بات کرتے وقت موجود نہ ہو، یعنی تھرڈ پرسن. ایسے بندے کے بارے میں ہم بات کریں جو وہاں پہ موجود نہ ہو، تھرڈ پرسن ہو، تو اس کو غائب کہتے ہیں. اوکے، اور حاضر، پریزنٹ، وہ ہے جس سے بات کی جائے، یعنی جو سامنے ہو، متکلم کے سامنے ہو، جو موجود ہو، اس کو ہم حاضر کہتے ہیں. اور نیکسٹ، متکلم، سیلف، بات کرنے والے کو متکلم کہتے ہیں، جو اپنے بارے میں بات کر رہا ہو اس کو متکلم کہتے ہیں یعنی سیلف کہتے ہیں. امید ہے آپ کو اس ویڈیو کی سمجھ آ گئی ہوگی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز میں ہم اس کو مزید ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے. یہاں پر ہم نے صرف شارٹ انٹرو اس کا دیا ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز میں ہم اس کو ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے. اگر آپ کا کوئی کویسچن ہو اس کے متعلق تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. Congratulations, we have completed this lesson. For more videos, please like, share and subscribe my YouTube channel. Okay, Allah Hafiz, wada araka qariban. Goodbye. See you soon. Allah Hafiz.